हाय अल्लाह। अम्मी रुबाब की बच्ची नूरुलैन सब्ज़ हल्के सब्ज़ रंग के रेशमी सादा शलवार कमीज़ और इसी रंग का दुपट्टा अच्छी तरह कांधों पर फैलाए डार्क रंग के हिजाब में खड़ी शीशे में खुद को एक नज़र देख रही थी कि रुबाब ने एकदम पीछे से आकर डरा दिया। नूरुलैन की तो मानो जान ही निकल गई थी। वो थी ही ऐसी सहमी सहमी सी नाजुक डरपोक गुड़िया जैसी। ओए अल्लाह, क्या कह रही है नूर? अभी तो मेरी शादी भी नहीं हुई और तुम? हाय अल्लाह, हुई मैं माँ मर गई। रुबाब मसनूई शर्माहट से गुलफशानी कर रही थी कि नूर ने इसे ज़ोर से दो हत्थड़ मारे। बस कर दो रुबाब, बहुत हो गई तुम्हारी शर्मीली नौटंकी, हद होती है। तुम्हें तो चांस मिल जाए अपनी एक्टिंग के जहर दिखाने का। नूरुलैन ने अपनी प्यारी और मीठी आवाज़ को गुस्से का रंग देकर इसके लत्ते लिए। डोंट अंडर एस्टिमेट द पावर ऑफ रुबाब। अकबर मिर्ज़ा की शानदार एक्टिंग वो साथ ही अपने स्टाइलिश नज़र की ऐनक को नाक से ऊपर किया हुआ कि अंदाज़ था रुबाब के ख्याल में। अच्छा बस बस, सुबह ही सुबह ना दिमाग चाटो मेरा, काम बताओ। काम क्यों? इतनी सुबह सुबह आपने अपनी तशरीफ़ आवरी फरमा कर हम पर एहसान फरमाया है। नूरुलैन ने इसी के अंदाज में इसकी खिल्ली उड़ाई। थी तो नूर रुबाब से छोटी, मगर दोनों में प्यार इस कदर गहरा था कि लगता था कि दोनों ट्विंस हों। कुछ असर रुबाब के दुबला पतला होने का भी था, मगर वो थी वो भी बहुत प्यारी। चूँकि अम्मा जान ने आपको इशाइये में तलब फरमाया है नूरुलैन शहज़ादी साहिबा। रुबाब ने खासे मुखलिसाना अंदाज में अपनी एक्टिंग झाड़ी। उफ रुबाब, इशाइया रात का होता है, अभी तो ब्रेकफास्ट है। नूर ने इसके अल्फाज की तस्दीक की। जी जी करेक्ट साहिबा, अब चलें। नहीं तो मेरी और आप, हम दोनों की अम्मा जानों ने आ जाना है। रुबाब ने खुशियाना लहजे में कहा। हाँ चलो, देर तो तुम कर रही हो अपनी मुर्दा एक्टिंग दिखा दिखा कर। जल्दी जल्दी शरीर अंदाज में कहकर नूर छपाक से बाहर निकल गई और रुबाब तो खड़ी इसकी खाली जगह को ही देख रही थी। फिर एकदम सदमे से भरी आवाज़ में बोली, मुर्दा एक्टिंग? नूर, और ये गई नूर के पीछे। क्या हो रहा है ये? बुरहान, जो कि पीछे देखकर भाग रहा था, अचानक किसी सख्त चट्टान जैसी चीज़ से टकराकर ज़मीन बेहोश हो गया और सामने देखकर तो सकता ही तारी हो गया। चल, हो गई बोनी तेरी बुरहान, सुबह ही सुबह। वो ऊपर सालार शुजात की तरफ देखकर मुँह ही मुँह में बड़बड़ाया। स्टैंड अप। आवाज़ खांसी ऊंची थी। फ़ौरन ही बुरहान ऐसे ही खड़ा हुआ जैसे एक फौजी खड़ा हो। क्या हो रहा था ये? इस बार आवाज़ पहले से भी ऊंची थी। वो भाई, व्हाट भाई? हाँ व्हाट भाई, कब बड़े हो गए तुम? तुम्हारे अंदर इतनी भी सेंस नहीं है कि हाउ टू बिहेव? सॉरी। व्हाट सॉरी? तुम्हारी 2 महीने की पॉकेट मनी बंद, अंडरस्टैंड? वो जो हिटलर के ऑर्डर को हौनकज़दा अंदाज में मुंह खोले सुन रहा था, एकदम बोला, जी सर जी। व्हाट? जल्दी जल्दी में इसके मुंह से सर निकल गया। भाई मतलब जी भाई, बिल्कुल अंडरस्टैंड भाई। सलार अपने पोर्शन की तरफ बढ़ गया, जबकि अजफर तो कब का मौका पाकर गायब हो चुका था। और अब बुरहान साहब दुखी आत्मा का सही सही रोल निभा रहा था। पीछे सीढ़ियों पर खड़ी नूर ने यह सब नागवार और बेजार भरी नज़रों से देखा। ना जाने खुद को क्या समझते हैं। नूर? हाँ, नूर ने जो खुद से ही बातों में मगन थी, रुबाब के अचानक बुलाने पर हड़बड़ा गई। क्या हुआ? नहीं कुछ नहीं, चलो नाश्ता करते हैं। हाँ चलो यार, मुझे तो बहुत भूख लग रही है। जब तक है जाने जहाँ, मैं बांटूंगी। हाँ मैं बांटूंगी। इस वक्त रात के 4-9 बज रहे थे। बुरहान, रुबाब, रबिशा। क्या बांटोगी? बुरहान ने हैरान से पूछा। अरे वही यार, जो आजकल तुम पर कुछ ज़्यादा ही चढ़ा हुआ है। क्या चढ़ा हुआ है? गम। तीनों लड़कियों ने एक साथ कह के लगाए, जबकि बुरहान नाराज़ नज़रों से तीनों को घूर रहा था। अच्छा बस, अब कोई मेले प्याले भाई को तंग ना करे।
نور نے دلارے انداز میں اپنے پیارے اور لاڈلے بھائی کی ہمیشہ کی طرح سائڈ لی۔ بس بس دیکھ لیا تمہارے پیارے بھائی کے لیے ہم تمہارا پیارا پہلے میری ان دونوں کے ساتھ مل کر ٹانگیں کھینچتی ہو، پھر ہمیشہ کی طرح اینڈ میں پیارا بھائی یاد آ جاتا ہے۔ برہان نے خشمگی نظروں سے دیکھا تھا۔ ویسے کیا سین تھا جی سر؟ یہ مشا تھی جو ہنس ہنس کے لوٹ پوٹ ہو رہی تھی اور اس کے ساتھ رباب زور و شور سے نبھا رہی تھی۔ یہ چاروں ہمیشہ کی طرح بیٹھ کر کافی دیر سے باتوں میں مگن تھے اور ان کا موضوع خاص برہان کی آج کی کلاس تھی، وہ بھی سالار شجاعت کے ہاتھوں۔ بس بہت ہو گیا، میں جا رہا ہوں۔ جب دیکھو مجھ پہ ہنستے ہی جا رہے ہو۔ جب مجھ سے کام پڑے گا نا تو میں نے بھی ایسے ہی کروں گا، دیکھ لینا، وعدہ ہے میرا تم سب سے۔ قسم سے۔ یہ کہہ کر وہ فوراً اپنے کمرے کی طرف چلا گیا۔ کر دیا نا میرے بھائی کو ناراض، اب میں آپ دونوں سے ناراض ہوں اور اب مجھے سونا ہے، لولو لین نے نروٹی انداز میں رباب اور مشا سے کہا۔ چلیں آپی، بیبی نے فیڈر پی لیا ہے، اب بیبی کو ننی آ رہی ہے۔ ہائے بیبی، اچھے سے ننی کرنا۔ ہاں ٹھیک ہے، گڈ نائٹ۔ مشا نے پھر رباب کی تقلید کرتے ہوئے اپنا فرض نبھایا اور دونوں بھاگ کے نور کے کمرے سے نکل گئی، جبکہ نور تو دروازے کو ہی گھورے گئی جیسے ان دونوں کو گھور رہی ہو۔ میں تو چلی سونے، اپنے اوپر بلینکٹ لے کر آنکھیں بند کر لیں اور جلد ہی اپنے خوابوں کی دنیا میں گم ہو گئی۔ رات کے 2 بج رہے تھے اور نورالعین گہری نیند میں حال سے بیگانہ سو رہی تھی، جبکہ اس کے روم کا دروازہ کھلا اور کوئی چل کر بیڈ کے پاس آیا۔ دروازہ وہ پہلے ہی لاک کر چکا تھا۔ بیڈ پہ نور دنیا سے بیگانے ہوئے خواب تھی۔ اس نے اس کے چہرے سے بلینکٹ ہٹایا تو نظریں وہیں ساکت ہو گئیں۔ دائیں طرف کھلی کھڑکی میں سے آتی چاند کی روشنی میں نور کا حسین چہرہ حسین سے حسین تر لگ رہا تھا۔ اس کی لمبی مڑی ہوئی گھنی پلکوں کا اپنے ہی چہرے پہ سایہ تھا جو نہایت دلکش لگ رہا تھا۔ سالار اس منظر میں گم ہی ہو گیا۔ آہستہ سے وہ نور کے سرہانے ٹک گیا اور ٹٹکی باندھ کر نور کے چہرے کو اپنے دل میں سمونے لگا۔ سالار تھوڑا سا جھکا اور پھر اس کے ماتھے پہ اپنے پیاسے لب رکھ دیے۔ نور تھوڑا سا کسمسائی اور پھر سے سو گئی۔ وہ اس کے کان کی طرف جھکا اور دھیرے سے اس کے کان میں سرگوشی کی۔ چلتا ہوں عین، آخر تمہارے خواب میں تم سے ملنے بھی تو جانا ہے، جہاں تم میرا انتظار کر رہی ہو۔ اور اس کے کان کی لو کو چوم لیا۔ ایک نظر بھر کر اسے دیکھنے کے بعد دروازہ بند کر کے اپنے پوشن کی